अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है आप सारे के सारे बिल्कुल ठीक होंगे। आज आपके साथ एक मैंने बड़ी ट्रैजिक न्यूज़ शेयर करनी है एंड दैट इज़ रिलेटेड टू माय वेरी क्लोज फेलो डॉक्टर अब्दुल्ला खटक। ही वाज अ थर्ड ईयर मेडिकल स्टूडेंट एट आगा खान यूनिवर्सिटी। और सिंस मेरा ख़ुद भी ताल्लुक़ सोशल मीडिया और यूट्यूब के साथ है एंड ही वाज माशाल्लाह अ वेरी लीडिंग यूट्यूबर, और आप में से काफ़ी ज़्यादा सारे लोग उसको जानते होंगे। और मेरा और अब्दुल्ला खटक का तकरीबन मिशन सेम था कि हम लोगों ने, उसने अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया आगा खान, और मैंने अपनी ड्रीम यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया किंग एडवर्ड। और हमारा मेन मकसद यही था कि आप लोगों को जो इस फील्ड में आना चाहते हैं, आप लोगों को मोटिवेट किया जाए, आप लोगों को गाइड किया जाए। तो मुझे भी बहुत दुख हुआ और मुझे ये लगता है कि ज़ाहिर आप लोगों को भी बहुत दुख हुआ होगा। अब यहाँ पर उसकी रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हुआ, क्या वजह बनी, मुझे इसके बारे में कुछ ज़्यादा डिटेल नहीं पता, लेकिन मैंने आप लोगों के साथ एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज शेयर करना है। आज तक मैंने जितनी भी वीडियोस अपने इस चैनल पे बनाई हैं वो होती हैं सारी की सारी दुनियावी सक्सेस के हवाले से, यानी कि टॉपर कैसे बनना है, केई में कैसे दाखिला लेना है, एमडी कैट को किस तरह टॉप करना है, एफएससी में किस तरह मार्क्स लेने हैं। मतलब मैंने आप लोगों को सिर्फ इसी हवाले से गाइड किया है। लेकिन आज क्योंकि ये इस तरह का ट्रैजिक इंसिडेंट हो गया, आज मैं आप लोगों को ये गाइड करना चाहता हूँ कि आप लोगों ने अपनी आखिरत को किस तरह आसान बनाना है। आपने अपने माँ बाप के लिए जो है किस तरह जो है ना उनके लिए आप लोगों ने ठंडी हवा का झोंका बनना है। आज मैं आप लोगों के साथ बेसिकली ये डिस्कस करना चाहता हूँ। हम लोग अपनी ज़िंदगी के अंदर इतने ज़्यादा बेसिकली मगन हो चुके हैं और इतने ज़्यादा हम लोग प्री ऑक्यूपाइड हो चुके हैं कि हमारे पास इस तरह की चीज़ों को सोचने के लिए टाइम नहीं होता। मिसाल के तौर पे जो शख्स अपनी तैयारी कर रहा है एग्ज़ाम की, या जो शख्स पढ़ रहा है, या जो शख्स अपनी जॉब कर रहा है, हम लोग इतने ज़्यादा प्री ऑक्यूपाइड हैं, हम में से कभी कोई शख्स नहीं सोचता कि हमने भी एक दिन मरना है। लेकिन जो हकीकत है भाई, वो ये बात सच है कि हम लोग इस दुनिया में टेम्परेरली आए हैं, ठीक है। आने की तरतीब सबको पता है, यानी कि पहले दादा लोग आएंगे, फिर माँ बाप आएंगे, फिर हम लोग आएंगे, फिर हमारे बच्चे आएंगे, इस तरह करके हम लोगों ने आना होता है। लेकिन जाने की तरतीब का किसी को नहीं पता कि कौन पहले जाएगा या कौन बाद में जाएगा। वो थर्ड ईयर स्टूडेंट था, उसकी किस्मत में इतना ही लिखा था एंड ही इज़ गॉन। इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। अगला नंबर किसका है, मेरा है, आपका है, किसी का है, हमें कुछ भी नहीं पता। तो बात यह है कि जब हम लोगों को अपनी मौत के हवाले से इतनी ज़्यादा अनसर्टेनिटी और हमें बिल्कुल भी नहीं पता, तो हम लोगों को क्या करना चाहिए? क्या कोई ऐसा तरीका है कि हम जिस चीज़ का ख्याल रख के अपनी मौत को टाल सकें? बिल्कुल नहीं। जिस शख्स का जो टाइम लिखा है वो उसको तभी आना है। सवाल यहाँ पे ये पैदा होता है कि हमज़ा अशरफ और हमज़ा अशरफ की जो यूट्यूब फैमिली है, हम लोग क्या कर सकते हैं? पहली चीज़ ये आती है कि अपनी मौत को अपने सामने रखें। कहते हैं जो शख्स अपनी मौत को ऐसे अपने सामने रखता है ना, वो शख्स कभी भी डी ट्रैक नहीं हो सकता। आप लोगों ने हकूक़ अल्लाह, जिसके लिए आपको इस दुनिया में भेजा गया, ठीक है, आप लोगों ने अपने दुनियावी काम करने हैं, आप लोगों ने पढ़ना है, आप लोगों ने अपनी जॉब्स करनी है, आप लोगों ने अपने बाकी घर के काम करने हैं, लेकिन हकूक़ अल्लाह, नमाज, कुरान पाक, अल्लाह ताला का ज़िक्र, अल्लाह ताला से अपने आप को कनेक्ट रखना है। क्यों? क्योंकि इस दुनिया में हम लोग टेम्परेरली आए हैं और हर जगह का क्रिएटर जो है वो अल्लाह की ज़ात है। सेकंड नंबर पे हकूक़ुल इबाद। मेरी ये कोशिश होनी चाहिए और मेरे ये फॉलोअर्स की ये कोशिश होनी चाहिए कि हम लोगों की जितनी सांसें इस दुनिया में लिख दी गई हैं, हम लोगों ने उन सांसों को इंसानियत के भले के लिए इस्तेमाल करना है। जस्ट फॉर एग्ज़ाम्पल, मेरा जब दाखिला केई के अंदर हुआ तो मेरी ये कोशिश थी कि मेरे जो इन्फॉर्मेशन है, मेरी जो टिप्स हैं, मैं सारी लोगों तक ट्रांसफ़र करूँ ताकि मेरे पीछे वो भी आएँ। इससे इंसानियत का क्या हुआ फ़ायदा। अब आप लोगों का भी यही काम है, आप लोगों की जो भी ड्रीम है, आप लोग जहाँ पर भी पहुँचते हो, आप लोगों ने ये करना है कि आप लोग जब अपनी उस जगह पर पहुँचोगे तो आप लोगों ने इंसानियत की खिदमत करनी है। एक डॉक्टर बन के पता चलना चाहिए कि यार इसके अंदर गरीब इंसानियत का दुख दर्द है, और जो शख्स इंसानियत की खिदमत करता है फिर उसको पे बैक अल्लाह की ज़ात करती है, इस दुनिया में भी करती है और आखिरत में भी करती है। हम लोगों की ज़िंदगी के गोल्स खाली ये नहीं होने चाहिए कि जी हमने एफएससी में टॉप करना है, एमडी कैट में टॉप करना है, अपनी फेवरेट जगह पे एडमिशन लेना है और हमने पैसे कमाने हैं। हमारा ये भी गोल होना चाहिए कि हम लोगों ने अपनी आखिरत की जो ज़िंदगी है, जो अगले जहान के मराहिल हैं, उनको कैसे आसान करना है, और इस चीज़ का आप लोगों को सोचना चाहिए। मेरे काफ़ी सारे वो कोलीग्स मेरे साथ के इस वक्त जा चुके हैं अमेरिका, यूएसए, यूके,
آگے پیچھے کافی جگہوں پہ جا چکے ہیں کہ یار نہیں پاکستان میں نا انسرٹینٹی بہت ہے، پیسے بہت کم ہے، ہم نے باہر جا کے پیسے زیادہ کمانے ہیں۔ یار میں ان کو یہ بات کہتا ہوں، ہمیں اگلے سانس کا نہیں پتہ ہمیں کس وقت آنا ہے، تو کیوں نہ اس ٹائم کو اپنے ماں باپ کی خدمت میں، اپنے ماں باپ کے پیروں میں بیٹھ کے، ان کی خوشیاں دیکھ کے، کیوں نہ اپنی جو ہے غریب انسانیت، جو غریب لوگ ہمارے اس ملک میں ہیں ان کے لیے کچھ فائدہ کر کے، کیوں نہ اگر ہمارے پاس کوئی انفارمیشن، کوئی ہمارے پاس کوئی اللہ نے ہمیں اگر کوئی مقام دے دیا تو اس کو لوگوں تک پہنچا کے اچھی چیز، یہ سب کچھ بھی صدقہ جاری ہے۔ آپ لوگ جب اس دنیا سے چلے جائیں گے، اور جب میں بھی اس دنیا سے چلا جاؤں گا، میں نے ساتھ کچھ بھی نہیں لے کے جانا، یہ جو میں نے کپڑے پہنے ہیں نا یہ بھی اتار لیے جائیں گے، آپ کو اس بات کا بڑے اچھے سے پتہ ہے۔ ہم لوگ کفن میں جائیں، کوئی جائیداد، کوئی زمین، کوئی پیسہ، کوئی سٹیٹس، یہ ڈاکٹر ہے، یہ انجینئر ہے، یہ لائر ہے، کچھ بھی نہیں ساتھ جائے گا۔ ساتھ جائے گا تو صرف آپ کے اعمال اور وہ چیزیں جو آپ نے صدقہ جاریہ کی ہوئی ہیں۔ تو مقصد کہنے کا یہ ہے کہ میں اگر اپنی بات کروں، اللہ نہ کرے آج یا کل ہم میں سے ساروں نے کسی نہ کسی وقت جانا، مجھے نہیں پتا میرے کتنی سانسیں لکھی ہیں، لیکن میرے اگر اس چینل کو جو شخص بھی دیکھے گا اور جو شخص بھی مجھے دعا دے گا، مجھے وہ اس دنیا میں بھی فائدہ دے گی اور اگلے جان میں بھی فائدہ دے گی۔ یہ میسج ہے اس ویڈیو کا کہ آپ لوگ بھی اپنے تائیں جس حد تک لوگوں کی فائدہ اور جس حد تک لوگوں کی آپ لوگ ہیلپ کر سکتے ہیں وہ آپ لوگ ضرور کریں، تاکہ جب کسی شخص کی ہیلپ ہوگی اس شخص کے دل سے دعا نکلے گی اور وہ آپ کو اس دنیا میں بھی اور اگلے جہان میں بھی فائدہ پہنچائے گی۔ یہی اس ویڈیو کا مقصد ہے۔ وہ کہتے ہیں نا یہی ہے عبادت، یہی دین و ایمان، کہ کام آئے دنیا میں انسان کے انسان۔ اگر یہاں ہم گھٹ کے بیٹھ جائیں، اپنے آپ سے رکھیں، سیلفشنس رکھیں، کچھ بھی نہ کریں، مر ہم نے تب بھی ایک دن جانا ہے۔ اگر ہم لوگ دنیا میں کچھ اچھا کام کر کے جائیں، آج آپ لوگوں کے سامنے عبدالستار ایدھی صاحب کی مثال ہے، ہی از گون، بہت عرصہ ہو گیا ان کو گئے ہوئے، لیکن جو انہوں نے انسانیت کے لیے کام کیا وہ زندہ ہے۔ اور یاد رکھیں یہ ان کے جو اگلی زندگی کے مراحل ہیں مرنے کے بعد، اس میں ان کو بہت زیادہ ہیلپ ہوئی ہے ان چیزوں کی، کہ آج ان کی ایدھی فاؤنڈیشن کے جو اتنے زیادہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، اس چیز کا سارا بینیفٹ ان کو مل رہا ہے۔ تو انسانیت کو ذہن میں رکھیں، حقوق اللہ کو آپ لوگ ذہن میں رکھیں، بھولنا نہیں ہے، نمازوں کو، قرآن پاک کو، اپنے ماں باپ کو ذہن میں رکھیں، اپنے آس پاس کے لوگوں کو ذہن میں رکھیں، پیسے کو، شہرت کو، ان چیزوں کے پیچھے مت بھاگیں۔ ایک نہ ایک دن ایسی نیوز آ جانی ہے، آپ میں سے کسی کے بارے میں بھی اور میرے والے سے بھی کسی دن آ جانی اسی طرح کی نیوز کے بھائی جان سانس ختم ہو چکے ہیں، اینڈ وی آر نو مور، بیکاز اٹ از اے فیکٹ۔ ہم لوگ جتنا مرضی کہیں کہ ہائے اللہ ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے، بات سچ ہے، موت اٹل ہے۔ جب ہمارے حضور اور ہمارے جتنے بھی صحابہ کرام ہیں ان سب لوگوں کو یہ چیز آئی ہے تو ہم لوگ کیسے بچ سکتے ہیں؟ اور مجھے اس چیز کی کوئی گارنٹی نہیں ہے کہ میں تو ابھی 20 سال کا ہوں، میں تو ابھی 30-23 سال کا ہوں، مجھے کیسے ہو سکتا ہے، میری تو ابھی بڑی زندگی پڑی ہے۔ نہیں، وہ 21 ایئرس کا شخص تھا، 3rd ایئر کا میڈیکل اسٹوڈنٹ تھا، ایسی لکھی ہوئی تھی۔ اسی طرح آپ کی کتنی لکھی، میری کتنی لکھی، مجھے کیا پتا ہو۔ تو جتنے بھی سانس رہ گئے ہیں کوشش کریں کہ اس کو انسانیت کے فائدے کے لیے استعمال کریں، تاکہ جب ہم لوگ اس دنیا سے جائیں تو ہمیں کوئی ریگریٹ نہ ہو۔ مجھے کم از کم اس لحاظ سے کوئی ریگریٹ نہیں ہے کہ میرے پاس جو بھی چیزیں تھیں میں نے کوشش کی میں ایز اٹ از اوتھینٹک اور اچھی چیزیں آپ تک پہنچاؤں، اینڈ دیٹس دا میسج آف دس ویڈیو۔ اللہ کی ذات اس کی مغفرت کرے۔ آپ سب لوگ اس ویڈیو کے ختم ہونے کے بعد ایک دفعہ اس کے لیے ضرور جو ہے دعا کیجیے گا، میں بھی ضرور دعا کروں گا۔ اللہ کی ذات ہم سب لوگوں کو، ہمارے ماں باپ کو لمبی زندگی، صحت دے، اور ہم لوگوں کو نیک بننے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔